अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ फैसल रंधावा। हम अपनी वीडियोस में अपने देखने वालों को, अपने चाहने वालों को, स्टूडेंट्स को और उनके लवाहिकीन को पेपर प्रेजेंटेशन के हवाले से आगाह करते हैं और बहुत सी मालूमात फ़राहम करते हैं कि जिनको फॉलो करते हुए वो बोर्ड के पेपर में अच्छे नंबर हासिल कर सकते हैं। ये वो पेपर है कि जिस स्टूडेंट ने क्लास 9 में इस्लामियात में 50 में से 50 नंबर लिए हैं, आज ये पेपर आपको बतौर मिसाल दिखाया जा रहा है। इस्लामियात का पेपर चूँकि आसान पेपर होता है, इसके चंद हिस्से होते हैं। 10 सवाल नंबर 1 मरूज़ी सवाल होता है जो कि 10 नंबर पर मुश्तमिल होता है। सवाल नंबर 2 के 2 हिस्से होते हैं, हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम। हिस्सा अव्वल सूरतुल अहज़ाब और सूरतुल मुम्तहिना, इनमें से 9 मुख्तसर सवालात आते हैं जिनमें से 6 करने होते हैं। हिस्सा दोम में मौज़ूआती मुतालिया जिसमें चैप्टर्स होते हैं और 10 अहादीस जो सिलेबस में शामिल है वो होती है। इसमें से मुख्तसर सवालात 9 आते हैं, उनमें से भी 6 करने होते हैं। अब ये ऐसा सवाल है जिसमें चॉइस होती है और चॉइस वाले सवाल में स्टूडेंट्स पूरे के पूरे नंबर हासिल कर सकते हैं। फिर उसके बाद सवाल नंबर 3 जो बोर्ड के पेपर में आता है, यहाँ पर भी इसी तरह का सवाल दिया हुआ है। आयात का तर्जमा, 3 आयात आती है और उनमें से 2 हल करनी होती है। बाज़ बच्चे गलती करते हैं, आयात का तर्जमा करते वक्त साथ तशरीह भी नोट करते हैं। स्टेटमेंट को ज़रा गौर से देखें तो वाज़े हो रहा है कि सिर्फ तर्जमा करना है। इसके 8 नंबर होते हैं, 4 नंबर की एक आयत होती है उसका तर्जमा। सवाल नंबर 4 हदीस का तर्जमा और तशरीह है। हदीस का बामुहावरा तर्जमा और इसके साथ तशरीह करनी होती है। मैं इसकी लेंथ और इसका तरीक़ाकार आगे जाकर बताऊंगा। सवाल नंबर 5 ये तफसीली सवाल होता है जो कि मौज़ूआती मुतालिया में से आता है। ये 2 सवालात होते हैं, उनमें से एक करना होता है और ये 5 नंबर का होता है। अब आते हैं इस पेपर की तरफ कि इसको किस तरीके से हल किया जाए और प्रेजेंटेशन का तरीक़ाकार क्या होना चाहिए। ये पेपर, इसमें देखें राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन पेपर में सफाई है कि जिसकी बुनियाद पर इसको क्लास 9 में 50 में से 50 नंबर मिले थे। सवाल नंबर 2 पहले आपने हल करना है जो कि मुख्तसर जवाबात होते हैं। मुख्तसर जवाबात में हिस्सा अव्वल पहले कीजिए और आप देखें हमारा जो मुकम्मल जो सवाल है ये मुँह बोले बेटे के बारे में सूरतुल अहज़ाब में क्या हदायत दी गई हैं। मुकम्मल सवाल पेपर में हरगिज़ ना लिखिएगा। इसका जो मेन पॉइंट है मुँह बोले बेटे, उसी को तहरीर करना है। फिर उसके बाद जवाब लिखें। अब हिस्सा अव्वल में पहला सवाल, उसका जवाब देखिए हमारे पहले सफ़े पर आ रहा है। ये पहला जो सफ़ा है ये जस्ट प्रेजेंटेशन के लिए है और उस पर आप लोग भी पहला ही एक ही सवाल हल करेंगे। हिस्सा इंशाई, सवाल नंबर, मुख्तसर जवाबात, हिस्सा अव्वल। फिर उसके बाद करीबन एक शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो 7-8 लाइन्स ले जाता है अपनी लेंथ के हिसाब से। हिस्सा अव्वल में 6 सवालात होते हैं। 6 के 6 करने तो 9 में से 6 करने तो लाजमी होते हैं। अगर आप एक अजाफी कर लें तो उसका फ़ायदा हो जाता है, क्योंकि सम टाइम एग्जामिनर अगर कोई एक सवाल गलत हो जाए तो वो सवाल नंबर 7 देखकर उसको भी उसके नंबर दे देता है। अब सवाल नंबर 2 देखें, तर्ज़ अमल, जो मेन पॉइंट है वो लिखा हुआ है ग़ज़वा अहज़ाब में अहले ईमान का तर्ज़ अमल क्या था। उसमें जो मेन पॉइंट है वो तर्ज़ अमल लिख कर वाज़े कर दिया है कि मैं इसका जवाब दे रहा हूँ। फिर सवाल नंबर 3 देखें, सवाल नंबर 4 देखें,
وہی طریقہ اور ہر سوال کے ختم ہونے کے بعد لائن لگائی جا رہی ہے تاکہ آگے والا سوال پیچھے والے سوال سے جدا ہو سکے۔ اور پھر اس کے بعد سوال نمبر یہ 6 ہے، اختیار۔ اب دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو 2 باتوں میں سے کسی ایک کے اختیار کرنے کا حکم دیا گیا، تو اس بچے نے مین پوائنٹ جو بنایا ہے وہ اختیار ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 7 ہے، ایک سوال اضافی کیا ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد سوال نمبر 8 یہ بھی اضافی کیا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد دیکھیں حصہ دوم کی طرف آتے ہیں جو کہ موضوعاتی مطالعہ میں سے ہے۔ حصہ دوم موضوعاتی مطالعہ اور احادیث پر مشتمل ہوتے ہیں۔ یہ بھی 9 سوالات ہوتے ہیں، ان میں سے 6 کرنے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں وہی انداز ہے جو کہ حصہ اول میں تھا، سوالات، مختصر سوالات کو حل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ رائٹنگ پیپر میں صفائی ویسی ہی ہے جیسے کہ پہلے پیج پر تھی۔ یہ مختصر سوالات کو ملاحظہ کیجیے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی آگے۔ جو ہم نے سوال اس کے بعد کرنا ہے وہ ترتیب کے لحاظ سے بھی سوال نمبر 3 ہی ہوتا ہے، اور ہم پیپر میں بھی سوال نمبر 3 ہی کریں گے۔ وہ ہے آیات کا ترجمہ۔ 3 آیات ہوتی ہیں، ان میں سے 2 کرنی ہوتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آیات کا ترجمہ ان آیات کا ترجمہ کریں کہ جس پر آپ کو مکمل یقین ہے کہ اس کا ترجمہ بالکل ٹھیک بنتا ہے۔ آپ دیکھیں الف، بے اور اس کے ساتھ جیم ہے۔ چونکہ اس بچے کو تینوں آیات کا ترجمہ آتا تھا، اس لیے اس نے ایک اضافی بھی کر لی، لیکن 2 کا کرنا لازمی ہوتا ہے۔ 4 نمبر کا یہ ترجمہ ہوتا ہے آیت کا۔ پریزنٹیشن دیکھیے گا کہ کس طریقے سے عمدہ طریقے سے اس کو حل کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 3 کی ہیڈنگ آیات کا ترجمہ، الف، پھر اس کے بعد بے، اور ساتھ ہر کویسچن کے اینڈ پر اس نے لائن لگائی ہے۔ پھر سوال نمبر جو 4 ہے، یہ بورڈ کے پیپر کی ترتیب کے لحاظ سے بھی سوال نمبر 4 ہی ہوتا ہے، اور ہم پیپر میں بھی سوال نمبر 4 ہی کریں گے، وہ ہے حدیث کا ترجمہ۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ حدیث بھی اوپر لکھی ہوئی ہے، اذا قلت لصاحبک کا اس کے ساتھ علامت حذف لگا کر فقط لغوت تحریر کر دی ہے، ترجمہ لکھا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ آگے تشریح کی ہیڈنگ ہے۔ تشریح کی ہیڈنگ دیکھیں، دے کر اس کے بعد آگے 2 پیجز کی تشریح، 2.25 پیجز کی تشریح اس بچے نے تحریر کی ہوگی، اور 2.25 پیجز کی۔ ویسے تشریح کی جو لینتھ ہوتی ہے وہ کم از کم 1.5 صفحے کی ہونی چاہیے، لیکن چونکہ اس نے زیادہ کھلا لکھا ہوا ہے، اور تشریح کے اندر حدیث سے متعلقہ تشریح کرتے وقت 2 حوالہ جات لازمی تحریر کرنے ہیں۔ 2 حوالے، اگر 2 پیجز کی تشریح ہے تو 1 پیج پر 1 حوالہ ہونا لازمی ہے۔ یہ 3 نمبر کی ہوتی ہے تشریح اور ترجمہ، اور 3 کے 3 نمبر مل جاتے ہیں۔ اور آخری سوال جو ہمارا ہوگا وہ تفصیلی سوال ہے، جو کہ سوال نمبر 5 ہوتا ہے۔ پیپر میں 2 سوالات آتے ہیں، ان میں سے 1 کو حل کرنا ہوتا ہے۔ آپ جو حل کرتے وقت اس چیز کا لحاظ رکھیں کہ جس پر آپ کو مکمل یقین ہے کہ مجھے اس سے متعلقہ حوالہ جات بھی آتے ہیں، پوائنٹس بھی آتے ہیں، الفاظ کا چناؤ بھی میں بہتر کر سکتا ہوں، تو اس کو ہی کیجئے۔ اب خاندانی نظام پر نوٹ لکھیں، یہ سوال تھا۔ آپ دیکھیں سوال نمبر 4 ہیڈنگ کے ساتھ لکھا ہوا ہے۔ تھوڑی سی غلطی یہ ہوئی ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ، نیچے جو لائن ہے وہ صاف نہیں لگائی۔ اس کے ساتھ دیکھیں آگے خاندانی نظام مکمل لکھا ہوا ہے۔ یہ لانگ کویسچن کی جو لینتھ ہوتی ہے یہ 4 پیجز کی کم از کم ہونی چاہیے۔ آپ اسی انداز کو فالو کریں۔ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی آپ بورڈ کے پیپر میں اچھے نمبر لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔